جی अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। आज हम विजिट करेंगे फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी का एक सेक्टर है G15-3 जिसको कहते हैं, और ये G14-2 के साथ बिल्कुल एडजेसेंट है। प्राइसेस का कंपैरिजन भी करेंगे इस प्लॉट्स का। इसमें पोजेशन और नॉन पोजेशन प्लॉट्स हैं, उनकी प्राइसेस मैं पूरी बता दूंगा। अच्छा, ये जो है G14 सेक्टर, G13 सेक्टर, F14, F15, ये 3-4 सेक्टर इकट्ठे हैं, तो इसके बिल्कुल एडजेसेंट ये F15 के बिल्कुल सामने और G14-2 के बिल्कुल बराबर में ये G15-3 का जो सब सेक्टर है। चलते हैं। और हाँ, एक चीज और, हम लोगों ने अपार्टमेंट्स भी देखने हैं जो G13 के अंदर लाइफस्टाइल के जो रेजिडेंसी अपार्टमेंट्स हैं, उनमें काम बंद पड़ा है। उसकी वजह क्या है, क्यों बंद पड़ा है, और उसकी प्राइसेस क्या है, आजकल क्या सूरत हाल है, सारी डिटेल्स उसकी भी बताऊंगा। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कर लिया करें। तो चलते हैं पहले लाइफस्टाइल अपार्टमेंट्स की तरफ, और उसके बाद G15-3 का सेक्टर जो है फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी का। अच्छा जी, अभी हमारा रुख 0 पॉइंट इस्लामाबाद की तरफ है, मेन कश्मीर हाईवे के ऊपर है। और ये जो मेट्रो स्टेशन है इसको कोलड़ा मोड़ स्टेशन बोलते हैं, वैसे ये G13 को कनेक्ट करता है। और ये जो ब्लू किस्म की बसें खड़ी हुई हैं, तो ये पूरे इस्लामाबाद, टेक्सला और रावलपिंडी I-16 इन एरियाज की तरफ जाती है। हम लोगों ने इधर से लेफ्ट हो जाना है, G13 सेक्टर के अंदर एंटर होंगे। पहले हम लोग विजिट करेंगे जो लाइफस्टाइल रेजिडेंसी के अपार्टमेंट हैं जो G13-1 के अंदर बन रहे हैं, जिसमें A टाइप, B टाइप, C टाइप, D टाइप और E टाइप के अपार्टमेंट्स है। उनकी प्राइसेस मैं बताता जाऊं पर उसका फायदा कोई नहीं होगा, क्योंकि आजकल इस पे काम बंद पड़ा है, और शायद वाली बात है कि इस पे कोई केसेस वगैरह भी चल रहे हैं, तो अभी इसमें ट्रांसफर वगैरह भी बंद पड़ी है। आधा इनका प्लॉट था G13-4 के अंदर, उसमें से कुछ हिस्सा इन्होंने मेरे ख्याल से, मुझे शक है, रेडसन्स वालों को सेल कर दिया है, क्योंकि उसमें E टाइप के अपार्टमेंट बनने थे। अब उसकी क्या सिचुएशन होगी तो वो तो फर्दर फिर वक्त ही बताएगा। पर राइट नाउ इसके जो ये A, B और C और D टाइप के हैं, इनके स्ट्रक्चर्स वगैरह तो खड़े हैं, पर अभी इसमें फिनिशिंग का काम बिल्कुल रुका पड़ा है, और ट्रांसफर वगैरह भी इसमें कोई नहीं हो रही। इसमें वैसे लोग जो मोस्टली प्रॉफिट मांगते हैं, क्योंकि ट्रांसफर ना होने की वजह से थोड़ा सा सेल परचेज बिल्कुल ना होने के बराबर है, क्योंकि एग्रीमेंट के ऊपर, स्टाम्प के ऊपर इसकी सेल परचेज होगी, तो अक्सर लोग जो होते हैं वो उसमें विलिंग नहीं होते कि वो स्टाम्प पे सेल परचेज करें। ये अभी हम G13-1 की मेन डबल रोड के ऊपर है, और ये राइट साइड पे आपको ये अपार्टमेंट्स वगैरह दिख रहे होंगे, और इधर स्कूल्स वगैरह, कॉलेजेस G13 सेक्टर में सारी चीजें अवेलेबल है। मार्केट्स वगैरह काफी गुंजान आबाद हो गया अभी, और नीट एंड क्लीन सेक्टर है, एक अच्छा सेक्टर है। तो अगर इस सेक्टर में भी आप लोग सेल परचेज करना चाह रहे हो, कोई प्लॉट है आपका, या कोई घर है आप उसको बेचना चाह रहे हो, या कोई प्लॉट खरीदना चाह रहे हो, या कोई अपार्टमेंट खरीदना या बेचना चाह रहे हो, तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे या कमेंट्स में हमसे राब्ता कर सकते हैं। इसमें जो साइजेस हैं G13 के, मैं साइजेस के हवाले से भी चले मोटा मोटा आपको बता दूं। इसमें 4 मरला का प्लॉट है, फिर 8 मरला का प्लॉट है, फिर 10 मरले का, फिर 12 मरले का, और उसके बाद एक कनाल जिसको 500 गज भी कहा जाता है। अच्छा, ये इसके फ्रंट पे ये कोई कमर्शियल एक बिल्डिंग ये बना रहे हैं। अभी इसमें भी ये काम बिल्कुल काफी टाइम से, तकरीबन साल हो गया इस पे काम बंद पड़ा हुआ है, और ये तकरीबन 7, 8, 9 साल से मैं देख रहा हूँ कि ये अपार्टमेंट्स बनने जा रहे हैं पर बन नहीं पा रहे। इसमें काफी मतलब प्रॉब्लम्स, बार बार लिटिगेशंस, या कभी काम बंद हो जाता है, कभी इस पे स्टे वगैरह हो जाता है कॉन्ट्रैक्टर्स की तरफ से, और काफी ऐसी चीजें हैं जो इसमें मुश्किलात पैदा कर रही हैं। इसमें जो साइजेस A टाइप है वो तकरीबन कोई 2050 स्क्वायर फीट का है, उसके बाद जो B टाइप का है वो कोई 1750 स्क्वायर फीट का है, फिर कोई C टाइप है वो कोई 1350-1400 स्क्वायर फीट का है, फिर D टाइप है वो भी इसी तरह कोई 1100-1200 स्क्वायर फीट का होगा,
اور اس کے بعد ای ٹائپ ہے وہ بھی کوئی 800-900 اسکوائر فٹ کا ہوگا. اچھا اس کی جو پرانی پرائسز ہے نا تو یہ میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں کہ اس میں فیوچر میں یہ خدشہ ہے کہ اس پہ ایکسکیلیشن چارجز لگیں گے. اب نئی پرائسز کیا ہوں گی کیونکہ اے ٹائپ کا کوئی 80-85 کروڑ روپے کا اپارٹمنٹ تھا تو وہ ابھی پاسبل ہی نہیں ہے. کنسٹرکشن کاسٹ ہی اتنی بڑھ گئی ہے کہ وہ لا حاصل گفتگو ہے, اس میں فائدہ کوئی نہیں ہے بتانے کا کہ اتنے میں یہ اپارٹمنٹ ہے اور اتنا پروفٹ دے دو گے. اگر آپ لوگ لے لیتے ہو اور اس کو پروفٹ آپ اس کا دے دیتے ہو اور پھر اس کے بعد ایکسکیلیشن چارجز بھی لگ جائیں تو وہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا آپ لوگوں کے لیے. کیونکہ دیکھیں آپ لوگ اگر تھوڑا سا بھی اگر آپ لوگ خریدنا چاہ رہے ہو تو میرا ایک برادرانہ مشورہ ہے کہ اس میں سیل تو اگر ہوتا ہے تو کوشش کریں کہ سیل ہو جائے آپ کا اپارٹمنٹ, پر پرچیزنگ میں تھوڑا سا ایوائڈ کریں اس چیز کو کیونکہ ایک تو ٹرانسفرز بند ہے, اوپر سے اگر اس پہ ایکسکیلیشن چارجز لگ گئے تو obviously اس کا پروفٹ پھر نیچے ہی آئے گا کیونکہ پرائس یہ لازمی بڑھائیں گے. تو یہ چیزوں کو تھوڑا سا خیال رکھنا ہے. باقی G13 کے اندر جو 4 مرلے کے پلاٹس ہیں ان کی پرائسز تقریباً 2.30-35 کروڑ روپے سے شروع ہو کے تو 2.5 کروڑ 2.55 کروڑ روپے تک اس کی ڈیپینڈ آن لوکیشن پرائس جاتی ہے. اس کے بعد جو 8 مرلے کا پلاٹ ہے اس کی پرائس جو جاتی ہے وہ راؤنڈ اباؤٹ کوئی 3.25 کروڑ روپے سے 4.25 کروڑ روپے تک لوگ آسکنگ کرتے ہیں, اور 10 مرلے کا جو پلاٹ ہے تو 5 سے 5.5 کروڑ روپے اس کی آسکنگ کرتے ہیں. تھوڑا سا میں اسٹریٹس کے اندر بھی لے جاؤں, یہ 500 گز کی جو کنال کے پلاٹس ہیں وہ اسٹریٹس ہیں, یہ 50 فٹ کی بڑی گلیاں ہیں, یہ گھر وغیرہ بھی آپ کو دکھ رہے ہوں گے دائیں بائیں. 50x90 ان کی ڈائمینشن ہے. ادھر بجلی پانی گیس تمام چیزیں اویلیبل ہیں. پانی کا آنا نہ آنا اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہوں گا کیونکہ بعض اسٹریٹس میں پانی آتا ہے, بعض لوگوں نے بور وغیرہ کیے ہوئے ہیں تو اس میں پانی آ جاتا ہے. ایک خربوزے والی بات ہے کہ اندر سے میٹھا نکلا یا پھیکا نکلا وہ آپ کا نصیب. تو 12 مرلے کا پلاٹ آپ کو تقریباً 6.25 کروڑ روپے سے لے کے 6.5 کروڑ روپے تک اس کی پرائس ملے گی. اور جو 50x90 کنال کا پلاٹ ہے تو اس کی پرائس آلموسٹ آپ کو ملے گی G13 کے اندر کی میں بات کر رہا ہوں 7.25 کروڑ روپے سے لے کے کوئی 8 کروڑ روپے تک اس کی پرائس آپ کو ملے گی. یہ سکولز وغیرہ ساری چیزیں ادھر آپ کو دکھ رہی ہوں گی بن چکی ہیں. اچھا ابھی ہم لوگ چلتے ہیں تھوڑا سا G15-3 حوالے سے بھی ڈسکشن کریں. G15-3 جو ہے یہ فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی کا سیکٹر ادھر بنا ہوا ہے اور اس میں تمام کے تمام جو ہے 5 مرلے کے پلاٹس ہیں جن کی ڈائمینشن ہے 25x50. تو ایک اچھا آئیڈیل مکان اس میں بن سکتا ہے. اچھا اس کا پلاٹ کا میں کمپیریزن اگر پرائس کے حوالے سے کروں تو اچھا اس میں نان پوزیشن اور پوزیشن پلاٹ ہیں. تو آپ نے جب بھی کہیں بھی دنیا کے کسی کونے میں بھی آپ پلاٹ لیں تو آپ پوزیشن پلاٹ لیا کریں. تھوڑا سا مہنگا ہوگا پر اس کا یہ فائدہ ہے کہ آپ اپنا پلاٹ کسی بھی ٹائم دیکھ سکتے ہیں, اس پہ جا کے کھڑے ہو سکتے ہیں. اگر گھر تعمیر کروانا چاہتے ہیں تو گھر تعمیر کروا سکتے ہیں. ادروائز اگر نان پوزیشن آپ پلاٹ لے لیتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ بس ڈاکومنٹس اپنے پاس رکھ لیں, آپ کے نام پہ ٹرانسفر ہو جائے گا, ساری چیزیں ہو جائیں گی. پر اس میں یہ ایشو آئے گا کہ قبضہ میرے خیال سے آپ ساری زندگی بیٹھے رہے, بچے وغیرہ جب آپ کے بڑے ہو جائے تو ان کو شاید وہ قبضہ مل جائے, وہ بھی شاید والی بات ہے. اچھا G15 جو 3 کا سیکٹر ہے اس میں یہ خاصیت ایک ہے کہ یہ ایک تو G14 کے بالکل قریب ہے, دوسری سائڈ پہ اس کے F14 اور F15 بن رہے ہیں وہ بالکل قریب ہے, اور G13 بالکل یہ مطلب ایک جھرمٹ کے اندر ہی ہے یہ سیکٹر G15-3 جو ہے. تو اس کی یہ خاصیت ہے کہ اس میں جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے کیونکہ G14-2 میں آپ کو 4 مرلے کا پلاٹ ملے گا, G13 میں آپ کو 4 مرلے کا پلاٹ ملے گا, G14-4 میں آپ کو 5 مرلے کا پلاٹ ملے گا. تو G14-4 میں جو 5 مرلے پلاٹ کی پرائس جو ہے وہ منیمم آپ کو 3 کروڑ روپے میں آپ کو پلاٹ بمشکل ملے گا, ایک مناسب پلاٹ. اور اس G15-3 جو بالکل آپ سمجھو کہ اس کے قریب ہی ہے تو اس میں آپ کو آلموسٹ جو پوزیشن پلاٹ ہے وہ 1.35 کروڑ روپے سے لے کے کیش پیمنٹ پہ
तो तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख रुपए 65 लाख रुपए, वो फिर डिपेंड करता है कि कौन सी गली का प्लॉट है, लेवल है, हाइटेड है या डिप्रेशन में है, क्या सिचुएशन है। ये हमारे लेफ्ट साइड पे अब G14-3 सब सेक्टर 3 है, और ये राइट साइड पे जो आपको एरिया दिख रहा है ये सारा F14 का एरिया है। F14 के हवाले से भी मेरी वीडियोस बनी हुई है, अगर आप लोग उसमें विलिंग हो तो आप देख सकते हैं चैनल पे जाके, पर उसके लिए पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है, तो तब आपको वीडियो शो होगी। अच्छा, F14 के हवाले से ये चीज थी कि थोड़ा सा इसमें इन्होंने कोई 2 इंस्टॉलमेंट्स और लगा दी थी, फिर सुनने में आया कि उसको मतलब इन्होंने फिर छोड़ दिया, अभी फिर एक नोटिफिकेशन। अब इसका पता नहीं चलता है, कभी नोटिफिकेशन आता है कि इंस्टॉलमेंट लग गई है, कभी नोटिफिकेशन आता है कि इंस्टॉलमेंट हट गई है। तो कोई अजीब ही निजाम है, कोई समझ नहीं आती कि क्या हो रहा है, क्या होगा इन सेक्टर्स के साथ, क्योंकि कोर्ट के केसेस भी चल रहे हैं इसमें, कुछ प्लॉट ट्रांसफर हो रहे हैं, कुछ नहीं हो रहे। तो अजीब व गरीब एक मामला है ये F14 और F15 का। और प्राइसेस जो है वो दिन ब दिन मेरे हिसाब से नीचे की तरफ आ रही हैं। अब लोग सुना है कि लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि टैक्सेस कम होने जा रहे हैं, टैक्सेस कम होने जा रहे हैं। तो वो 1 जुलाई के बाद फिर पता चलेगा कि आया वाकई टैक्सेस कम हुए हैं या नहीं हुए हैं, क्या सिचुएशन है। तो अभी सीधा मैं चलता हूँ F15 का, आपको एक थोड़ा सा विजिट भी करवा लूं, आप अपनी आंखों से देख लीजिएगा। मैं लाइव वीडियो बनाता हूं ताकि एरिया आपको सारा क्लियर हो सके, आपको समझ आ सके कि क्या चीज कहाँ पे है और क्या सिचुएशन है। तो ये लेफ्ट पे मेरे अभी भी फिलहाल ये G14-2 चल रहा है अब। तो ये घर वगैरह इधर काफी तेजी से बन गए हैं G14-2 और 3 के अंदर, क्योंकि इसका रिसेंटली अभी 1.5 साल पहले इन्होंने पोजेशन दिया था कुछ स्ट्रीट्स का। अभी 2 में कुछ गलियां ऐसी हैं जिनका अभी तक पोजेशन नहीं दिया गया है। और G14-1 जो है वो तो फाइलें ही हैं, वो वाली बात है कि अपनी फाइल अपने पास रख ले और खुशी खुशी लोगों को बताया करे कि हमारा प्लॉट है इस्लामाबाद के अंदर। अब कब वो डेवलप होगा, कैसे डेवलप होगा, कि कई दफा ये होता है कि उसका टेंडर होने लगा, लोग प्लॉटों की प्राइसेस जो है बढ़ा देते हैं, होता कुछ भी नहीं है। ये अभी हमारे इधर ये राइट पे जो एरिया आपको दिख रहा है, तो ये F14-1 का एरिया है। ये अब डेवलप होगा, पता नहीं क्या कब कैसे डेवलप होगा, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम्स है इसके अंदर। तो अभी थोड़ा सा आगे जाते हैं, तो ये जैसे ही G14 खत्म होगा, G14-2 का एरिया, तो एक डबल रोड आएगी, उसके बाद ग्रीन बेल्ट आएगी। ये भी लेफ्ट साइड पे ये डबल रोड ही बनी हुई है। तो ये G14 की सर्विस रोड है और ये मेन कश्मीर हाईवे की तरफ जाएगी। और ये जो स्ट्रेट रोड है ये सीधा GT रोड को कनेक्ट करेगी, पर कब करेगी वो नहीं पता। और ये जो सामने ट्रक्स वगैरह आपको चलते हुए दिख रहे हैं, तो ये F15-4 का एरिया है और उसके पीछे F15-3। F15-4 और 3 जो है ये भी फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी के प्रोजेक्ट्स हैं। और ये लेफ्ट साइड पे जो हमारे घर वगैरह भी आपको दिख रहे हैं, ये हमारे पैरेलल बिल्कुल ग्रीन बेल्ट चल रही है। और जैसे ही ये ग्रीन बेल्ट खत्म हो जाती है और ये सामने आपको घर दिख रहा है, तो ये G15-3 का एरिया है। सामने F14, F15 और ये G15। ये घर काफी तेजी से इधर भी बन चुके हैं, वो देख रहे होंगे आप, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, घर वगैरह बन रहे हैं। इसमें कुछ गलियों में पोजीशन मिल चुका है, कुछ में नहीं है। प्राइसेस मैंने आपको बता दी एक ब्रैकेट, क्योंकि छोटा सा एक सब सेक्टर है, तो मेरे हिसाब से एक अच्छा ऑप्शन है। जो प्राइसेस आजकल चल रही हैं, तो मेरे ख्याल से एक अच्छी मुनासिब प्राइसेस है, क्योंकि 1 करोड़ 30-35 लाख रुपए से लेके तो तकरीबन 1 करोड़ 60-65 लाख रुपए तक डिपेंड करता है प्लॉट। और ये घर लोगों ने रिहायशें भी रख ली हैं, वैसे अच्छी एक सिचुएशन है अंदर की। ये ट्रांसफार्मर वगैरह, अंडरग्राउंड बिजली है इधर। पानी की क्या सिचुएशन है उसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि पानी थोड़ा सा इस एरिया में इश्यूज हैं। और ये आप देख रहे हैं ये स्ट्रक्चर वगैरह बने हुए हैं, ये लोगों ने स्ट्रक्चर्स बनाए हुए हैं, पता नहीं इसको कंप्लीट क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी बड़ी महंगी हो गई है। ये लेफ्ट साइड पे आपको 2 घर बनते हुए दिख रहे हैं, ये घर है
تو کنسٹرکشن تو ویسے کافی تیزی سے چل رہی ہے. اگر تھوڑی سی پرائسز اور مناسب ہوتی تو زیادہ اچھا ہوتا. بہرحال پھر بھی مناسب ہے آج کل کے دور کے حساب سے اور لوکیشن کے حساب سے اس کی پرائسز. ہاں تھوڑا سا ایک ڈراپ بیک ہے اس میں کہ آپ کو سامنے وہ G14-2 ذرا ہائٹ پہ نظر آ رہا ہے اور یہ تھوڑا سا ویلی ٹائپ ہے یہ ایریا G15-3 کا جو ایریا ہے. تو شاید اس کی وجہ سے اس کی پرائسز, کیونکہ یہ F15 بھی تھوڑا سا ویلی میں آتا ہے تو اس کی پرائسز بھی F14 کی نسبتاً اس کا پروفٹ کم چل رہا ہے. تو F14, G13, G14 اور G15-3 کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی بھی کوئریز ہوں تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں. اور ہاں اگر انسٹالمنٹ پہ آپ لوگوں کو بلو ایریا کے اندر, نیو بلو ایریا کے اندر کوئی اپارٹمنٹ وغیرہ لینا ہو, کوئی شاپ وغیرہ لینی ہو یا کوئی آفس وغیرہ لینا ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر یا کمنٹس میں بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں. انسٹالمنٹ پہ ہمارے پاس آپشنز اویلیبل ہیں. پرائسز تھوڑی سی اس کی زیادہ ہے کیونکہ ایک کریم ایریا ہے, بہت ٹاپ آف دی لائن ایریا ہے, اچھا ایریا ہے, تو اس وجہ سے اس کی پرائسز زیادہ ہیں. باقی اگر آپ کسی اور جگہ پہ انسٹالمنٹس پہ کوئی گھر لینا چاہو یا کوئی آفس یا فلیٹ وغیرہ لینا چاہو, جیسے سوسائٹیز ہیں ڈیفرنٹ جو پراپر سوسائٹیز ہیں اس کے اندر, پر اپنی مرضی اور منشا کے مطابق, کیونکہ دیکھیں انسٹالمنٹ پہ تھوڑا سا کام رسکی ہوتا ہے جو مطلب ہے سوسائٹیز وغیرہ ہیں اس میں, کیونکہ اکثر کافی لوگوں کا نقصان بھی ہو چکا ہے اس میں. باقی تھوڑا سا ان چیزوں کو ایوائڈ کیا کریں, یہ جو سوسائٹیز وغیرہ ہیں نا, اور انسٹالمنٹ پہ آپ سستے پلاٹ لے لیتے ہو پھر بعد میں پھنس جاتے ہو, کیونکہ اب جیسے کافی سوسائٹیز ہیں انہوں نے کافی اوورسیز کا بڑا نقصان کیا ہوا ہے. اور اوورسیز سے ایک میری ریکویسٹ ہے کہ بھائی جان آپ اپنا آرام سکون سے زندگی گزاریں. آپ لوگوں کو کیا مطلب ہے وہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ ادھر بس انسٹالمنٹ پہ جگہ لے لیتے ہیں پھر پھنس جاتے ہیں. آج کل جو لوگوں نے آج سے 3-4 سال پہلے انسٹالمنٹ پہ چیزیں لی ہوئی ہیں تو وہ آج ان کو آدھی قیمت بھی نہیں مل رہی ان بیچاروں کو. ویسے بھی ڈالر کی پرائس بڑھ گئی اور ادھر بھی ان کا نقصان اور ادھر بھی ان کا نقصان. تو آپ لوگ آرام سکون سے اپنی زندگی گزارا کریں اور ٹینشن نہ لیا کریں ادھر کی کہ آپ ادھر ہم نے گھر لے لینا ہے اور ہمارا گھر بن جائے گا. اچھا جی, یہ ایک چھوٹی سی اور مفصل سی ویڈیو تھی میری. میں نے اس میں ساری ڈسکشن کی, F14 F15 کے حوالے سے بات کی, G14 کے حوالے سے بات کی, پرائسز کے پلاٹس کے کمپیریزن, G14 میں جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے اور G15-3 میں جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے اس کے بارے میں کمپیریزن میں نے کیا. اچھا G13 کے حوالے سے میں نے بات کی, اس کے پلاٹ سائزز میں نے آپ کو بتایا. یہ ایک مجموعہ تھا پورے ایریے کا, یہ جو 3-4-5 سیکٹرز اکٹھے ہیں تو ان کا میں نے ایک مجموعہ بنا کے ساری, تو کوئی بھی تفصیل آپ نے لینی ہے پرائسز, کیونکہ اتنی چیزوں کی میں اکٹھی پرائسز نہیں بتا سکتا. جیسے F14 میری ڈیفرنٹ ویڈیوز ڈیفرنٹ اسی چینل پہ لگی ہوئی ہیں, تو اگر آپ لوگوں کو کوئی کوئریز ہیں پھر بھی تو واٹس ایپ نمبر یا کمنٹس میں آپ پوچھ لیں, انشاءاللہ ہم آپ کو امیڈیٹلی رسپانس کریں گے. اور باقی اگر کسی سوسائٹی اور سیکٹر کے حوالے سے آپ کو وزٹ کروانا ہو, ادھر کا ریویو کروانا ہو لائیو, نہ کہ میں دفتر میں بیٹھ کے آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ایسا ہو گیا, اتنے کا پلاٹ ہے, یہ ایسے ملے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, ادھر آپ لوگ خود ہی دیکھو گے کہ کیا چیز کیسے ہے. میں آپ لوگوں کو آن دی اسپاٹ لے کے جاتا ہوں اور خود ہی آپ کی نظر سے آپ خود ہی دیکھتے ہو کہ کیا چیز کیسے ہے اور کیا ہے اس میں. تو یہ نہیں ہے کہ آپ کو مطلب مصنوعی تصویریں اور اس طرح کے, یہ ایک جینوئن ویڈیو ہوتی ہے, اس میں یہ لائیو سارا چل رہا ہوتا ہے. تو ایسی بات نہیں ہے, بعض ٹائم مسٹیکس بھی ہو جاتی ہیں کوئی بات چیت کرنے میں. تو بہرحال کوئی بھی کوئریز ہو تو پھر وہی بات, اور ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک سبسکرائب اور شیئر لازمی کیجیے گا. اب ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.